वजीर आजम का इनकलाबी प्रोग्राम वजीर आजम अपना घर स्कीम का इजरा। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कामयाब उम्मीदवारों में चेक तकसीम किए। घर की खरीदारी के लिए 20 साल के लिए 1 करोड़ रुपए तक कर्ज दिया जाएगा। कर्ज लेने के लिए दरख्वास्त ऑनलाइन देना होगी। 1 माह में हतमी मंजूरी होगी। कर्ज की रकम से 10 मरला प्लॉट या 10 मरले का बना हुआ घर खरीदा जा सकेगा। 90% फाइनेंसिंग हुकूमती स्कीम के तहत और 10% इनफरादी तौर पर करना होगी। कर्ज हासिल करने के लिए कोई फीस या पेमेंट से कबल अदायगी करना शर्त नहीं होगी। इस्लामिक और कमर्शियल बैंक, माइक्रो फाइनेंस या हाउसिंग बिल्डिंग फाइनेंस कंपनी से कर्ज मिलेगा। 25 लाख, 50 लाख, 75 लाख या फिर 1 करोड़ रुपए तक कर्ज हासिल किया जा सकता है। पहले 10 साल में 5% फिक्स्ड मार्कअप होगा। अगले 10 साल नॉर्मल मार्कअप होगा। 25 लाख कर्ज लेने वालों को माहाना 16,499 रुपए किस्त अदा करना होगी। 50 लाख रुपए कर्ज लेने वाले अफराद 32,997 रुपए माहाना किस्त अदा करेंगे। 75 लाख कर्ज लेने वालों की माहाना किस्त 49,497 रुपए बनेगी, जबकि 1 करोड़ के कर्ज पर 65,996 रुपए माहाना किस्त अदा करना होगी। कर्ज लेने के लिए शनाख्ती कार्ड होल्डर्स के पहले से मकरूज न होना लाजिम करार दिया गया है, जबकि स्टेट बैंक और पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी फाउंडेशन मंसूबे की मॉनिटरिंग करेंगी और मुल्क के गरीब मुतवसत तबके को अपनी छत के हुसूल के लिए वज़ीर आज़म अपना घर स्कीम का बाकायदा इजरा कर दिया गया है। दावत दूंगी मोहतरमा एमन असलम साहिबा को कि तशरीफ़ लाइए और इनको बैंक अल फलाह लिमिटेड की जानिब से जो रकम है वो दी जा रही है। अपना घर ये ख़रीदना चाहती हैं, एक फ़्लैट। मैं दावत दूंगी गज़ाला खुर्शीद साहिबा को कि आप भी तशरीफ़ लाइए और अपना रकम हासिल कीजिए, चेक वसूल कीजिए, जो कि बैंक ऑफ खैबर की तरफ से आपको इस कर्ज़े की मंजूरी दी गई है। मैं दरख्वास्त करूंगी मोहतरमा तस्लीम अंजुम साहिबा से कि तशरीफ़ लाइए और अपना घर जो कि आप बनाना चाहती हैं, ज़ाती घर बनाने की ख्वाहिशमंद है, उसके लिए आपने ये कर्ज़ लिया है वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम से। तशरीफ़ लाइए और यूनाइटेड बैंक लिमिटेड की तरफ से ये कर्ज़ मंजूर किया गया और आपको आज दिया जा रहा है। मोहतरमा सलमा बीबी तशरीफ़ लाइए और आप भी अपना वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम के तहत अपना घर जो कि आप ख़रीदना चाहती हैं और उसके लिए आपने कर्ज़ लिया है, उसके लिए रकम वसूल कीजिए। आपको बहुत मुबारक हो। मोहतरम ग़ुलाम अब्बास साहब तशरीफ़ ले आइए और आप भी अपना घर ख़रीदने के ख्वाहिशमंद हैं और वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम में आपको भी ये कर्ज़ जारी किया गया है बैंक ऑफ पंजाब की तरफ से और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से आप इस रकम को वसूल करेंगे। जनाब वक़ार हुसैन तशरीफ़ ले आइए और आप भी अपना घर ख़रीदने के ख्वाहिशमंद हैं और हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन की तरफ से आपको कर्ज़ जारी किया गया और वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम के तहत आप अपना घर ख़रीद सकेंगे। सोहराब आलम साहब तशरीफ़ ले आइए। आपने अपना घर ख़रीदने की ख्वाहिश में वज़ीर आज़म अपना घर प्रोग्राम से कर्ज़ लिया, जो कि JS बैंक लिमिटेड की तरफ से जारी किया गया है। तशरीफ़ लाइए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि छत की फराहमी मुक़द्दस फरीज़ा है। 24 करोड़ पाकिस्तानियों में से बड़ी तादाद अपनी छत से महरूम है। ये स्कीम किसी खास इलाके के लिए नहीं बल्कि पूरे मुल्क के लिए है। अगले 4 साल में 5 लाख घरों का हदफ मुकर्रर किया है। तामीराती शोबे से मईशत का पहिया चलता है। स्कीम के लिए लीडिंग किरदार अदा करने वाले बैंकों को अवार्ड्स देंगे। वज़ीर आज़म अपना घर स्कीम की इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कामयाब उम्मीदवारों में चेक तकसीम किए। ये स्कीम, इसका ताल्लुक किसी एक ख़ास इलाके से नहीं है। ये इस्लामाबाद के साथ साथ चारों सूबों के अवाम के लिए है। ये स्कीम गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के लिए भी है। 10 मरले तक की जो ज़मीन का टुकड़ा है उसके ऊपर घर बनाया जा सकेगा। ये 5 मरले भी हो सकते हैं, ये 7 मरले भी हो सकते हैं, 10 मरले तक। और इसका हुजम जो फाइनेंसिंग का है वो 3.2 खरब रुपए का हुजम है। 20 साल इसकी मुद्दत है अपने लोन की, कर्जे की। मार्कअप 5% होगा और 1 करोड़ रुपया कर्जा मिलेगा। और जो सारा ये प्रोसीजर है बहुत आसान होगा और मैं उसको
خود ریویو کروں گا تو 10 سال 5% ہے اور اگلے 10 سال جو ہے وہ مارکیٹ ریٹ، اور آپ کوشش کریں کہ 10 سال میں ادا کر دیں۔ پہلے سال میں ہم نے جو ہدف مقرر کیا ہے وہ 50,000 گھروں کے لیے ہے، جس کے لیے 321 ارب روپے کی فنانسنگ مختص کی گئی ہے۔ آئندہ 4 برسوں میں انشاءاللہ ہمارا ہدف 5 لاکھ گھروں کا ہے۔ بجٹ کے آمد ہے، اس میں انشاءاللہ وہ بڑی چیزیں ہم لے کے آئیں گے۔ ایسوسی ایشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز پاکستان نے وزیر اعظم کے اپنا گھر پروگرام کا خیر مقدم کر دیا۔ آباد کے چیئرمین حسن بخشی نے اسے حکومت کا صحیح وقت پر صحیح اقدام قرار دے دیا۔ کہتے ہیں اپنا گھر پروگرام سے ملک بھر میں معاشی سرگرمیاں تیز ہوں گی، روزگار میں اضافہ ہوگا، ہاؤسنگ کا شعبہ ترقی کرے گا اور عام شہری گھر بنانے کا خواب پورا کر سکے گا۔ جو وزیر اعظم پاکستان نے اناؤنسمنٹ کیا ہے ان لوگوں کے لیے خصوصاً جن کے پاس آج تک پاکستان میں اپنا گھر نہیں ہے، جن کو آسان سبسڈائز ریٹ پہ قرض فراہم کیا جائے گا، یہ بہت مثبت اقدام ہے گورنمنٹ آف پاکستان کا۔ اس سے پاکستان کا ہر وہ آدمی، ہر وہ نوجوان، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، فائدہ اٹھا سکتا ہے اور اٹھانا چاہیے، جو اپنا اس ملک میں گھر بنانا چاہتا ہے۔ اس سے نہ تو صرف اکنامک ایکٹیویٹی بڑھے گی، امپلائمنٹ بڑھے گی، بلکہ ہمارے نوجوانوں کی ویلتھ کریشن ہوگی اور ہاؤسنگ سٹاک بھی بڑھے گا۔ دنیا میں جو ترقی یافتہ ملک ہیں جس میں امریکہ ہے، یورپ ہے، کینیڈا ہے، اور ہم اپنے مڈل ایسٹ کی بھی بات کریں، وہاں پر بھی 5% پہ لون دیا جاتا ہے مکان لینے کے لیے، اور پاکستان میں بھی 10 سال کے ٹینیور میں ٹینیور کے لیے یہ 5% فکس کر دیا گیا ہے 1 کروڑ کے لون کے لیے، اور جس میں آپ اگر فرض کریں 1 کروڑ کا فلیٹ پسند کرتے ہیں یا مکان پسند کرتے ہیں، 10% ڈاؤن پیمنٹ کریں گے اور 90% آپ کو لون ملے گا، جو کہ آپ آسان ایک ساتھ میں پے کریں گے۔ اور اس میں ایک اور احسن اقدام یہ ہے کہ گورنمنٹ نے بینکوں کو پابند کیا ہے کہ وہ لون کی اپلیکیشن 15 دن میں اس کو تھرو کریں، ایکسیپٹ کریں یا ریجیکٹ کریں، تاکہ لوگوں کو بے وجہ انتظار کرنا نہیں پڑے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک احسن اقدام ہے، اور ہم گورنمنٹ آف پاکستان کا، ایسوسی ایشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آف پاکستان شکریہ ادا کرتی ہے کہ انہوں نے رائٹ مومنٹ پہ رائٹ اقدام کیا، تاکہ اس سے انشاءاللہ تعالی جنرل پاکستانی پبلک مستفید ہو سکے گی۔ ابھی آپ کو براہ راست لیے چلیں گے، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ پالیسی ہے اس سلسلے میں اس پہ عمل درآمد کرتے ہوئے، اور میرا خیال ہے آج میں اور زیادہ آپ کو پتہ ہے افتتاحوں وغیرہ میں جاتا نہیں ہوں، لیکن جہاں پہ بھی کوئی ڈی پی ڈی کا پروجیکٹ ہوتا ہے وہاں کوشش کرتا ہوں کہ میں خود جاؤں افتتاح کرنے، اس لیے کہ اس سے مجھے پھر اور لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے اور پھر آگے اور ضروریات بڑھتی ہیں۔ تو انشاءاللہ اس فیسلٹی کی حیدرآباد کے لوگوں کے لیے مبارکباد۔ مجھے ابھی بتا رہے ہیں کہ آلریڈی 65 بچے ادھر اس فیسلٹی کو استعمال کر رہے ہیں۔ 300 کی گنجائش ہے، اور اتنی جلدی مجھے پتہ ہے بھر جائے گا کہ آپ کو پھر ایکسپینشن کی ضرورت پڑے گی۔ اور میں نے میئر صاحب سے کہا ہے کہ جی اور جگہ ڈھونڈیں تاکہ ہم اس کو ایکسپینڈ کریں۔ میں لوگوں سے بھی کہوں گا، خاص طور پہ بچوں سے کہوں گا کہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہا تھا کہ آگے میں چھوٹا تھا، والدین نے کہا یا ڈاکٹر بنو یا انجینئر بنو، انجینئر بن گئے۔ اگر میں آج پیدا ہوتا اور انجینئر بننے کے خواب دیکھتا تو مجھے نوکری نہیں ملتی۔ وہ اس لیے نہیں ملتی کہ وہ انجینئر کا سارا کام وہ اے آئی آ گئی ہے وہ کر لیتا ہے، لیکن یہ کام جو ہیومن انٹریکشن ہے وہ اے آئی نہیں کر سکتا۔ یہ آپ کو اگر آگے نوکریاں نہیں ہیں تو آپ اس ایریا میں اسپیشلائز کریں۔ ادھر ابھی مجھے بتا رہے تھے کہ ان کو آکوپیشنل تھراپسٹ جو بچوں کو ایکسرسائز وغیرہ کراتے ہیں جہاں پہ ان کی مسلس کی کمزوری ہوتی ہے وہ نہیں مل رہا تھا، تو انہوں نے ایک آئیڈینٹیفائی کی حیدرآباد کی بچی جو ضیاء الدین ہاسپٹل میں
पढ़ रही है अभी ऑक्यूपेशनल थेरेपी, उसको उन्होंने एम्प्लॉय किया, वो वीकेंड्स पे आती है, इधर काम करती है, और उन्होंने उसको स्कॉलरशिप भी दी और अभी से हायर कर लिया कि वो इधर आके काम करेगी। तो ये वो चीज़ें हैं कि आपको नौकरी के लिए भागना नहीं पड़ेगा किसी के पास, नौकरी आपको ढूंढेगी। तो आप इन फील्ड्स में स्पीच थेरेपी हो गई, ऑक्यूपेशनल थेरेपी हो गई, इसमें आप आगे बढ़े और इसमें ज़रूर, और हुकूमत इंशाल्लाह ताला की फैसिलिटी और पैदा करेगी, प्राइवेट सेक्टर में भी होगी, लोगों की ज़रूरियात इतनी है। मैं हुकूमत की कॉन्सेप्ट जो कि मेरा नहीं है, मैंने अली से लोग और भी लोग ऐसे जो हमारे साथ इस